अस्सलाम वालेकुम। तलीम हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फ़र्ज़ है। तलीम हासिल करो खा, इल्म हासिल करो खा, चीन जाना पड़े और फिर पहली वही भी इकरा यानी पढ़। लेकिन बदकिस्मती से आज आलम इस्लाम इस मामले में बहुत पीछे रह गया। पाकिस्तान की शरह खानगी अगर वो मैट्रिक को बेस बनाकर कम से कम ज़ाहिर है तलीम जो बुनियादी तलीम जो है वो मैट्रिक ही है, उसको अगर बुनियाद बनाकर देखें तो पाकिस्तान की शरह खानगी 35% से ज़्यादा नहीं है। अब जब तलीमी हालत ये है तो फिर इस तरक्की याफ्ता दुनिया का मुकाबला हम कैसे कर सकते हैं। आपके सामने कुछ दादोशुमार रखते हैं, इसमें प्राइवेट स्कूल्स और सरकारी स्कूलों के भी। इस वक्त 26 मिलियन यानी 2 करोड़ 60 लाख बच्चे जो हैं वो प्राइवेट स्कूलों यानी इसमें पहली से लेकर मैट्रिक तक फिर आगे यूनिवर्सिटी लेवल तक सारे वो यानी 2 करोड़ और 60 लाख जो तलबा हैं वो प्राइवेट स्कूलों में ज़ेरे तलीम हैं। जबकि जो सरकारी स्कूल हैं वहाँ 30 मिलियन हैं यानी 3 करोड़ के लगभग जो बच्चे हैं वो सरकारी स्कूलों में तलीम हासिल कर रहे हैं। प्राइवेट स्कूलों में 40 से 45% 48% तक बनता है। और इसी तरह गवर्नमेंट ये गवर्नमेंट के जो स्कूल हैं उनका आलमोस्ट 38% है जहाँ ये प्राइवेट स्कूल अपनी इस सर्विसेज को दे रखे हैं। ये अलग बात है कि पाकिस्तान में तलीम और सेहत दो बहुत बड़े ये तजारत बन चुके हैं ये शोबे। हालांकि मज़हब दुनिया में कहीं भी आपको तलीमी जो इदारे हैं वहाँ प्रॉफिट कमाना वो उसको जायज़ नहीं समझते, ना ही वो जो रियासत है उनको वो प्रॉफिट कमाने देती है। हाँ, वो अगर भारी भरकम फीसें रखते हैं तो वो उनको तनख्वाहों के मद में फिर वो अपने डायरेक्टर जो प्रिंसिपल और उसको बोर्ड ऑफ गवर्निंग वगैरह बना के वो पैसे उधर ही तनख्वाहों की मद में कर देते हैं, लेकिन उसको प्रॉफिट शो नहीं कर सकते। ऐसे मामलात में अगर देखे जाए तो जो यूनिवर्सिटी के तलबा हैं बदकिस्मती से दाखिला मैंने जैसे अर्ज़ किया है ना कि अगर 35% मैट्रिक पास हैं तो कहाँ कितने कोई यूनिवर्सिटी में जा सकते हैं। उन्हीं तलबा में से यूनिवर्सिटी जाएंगे तो यूनिवर्सिटी जाने वाले जो तलबा हैं उनकी तादाद 8 से 10% है पाकिस्तान में। वो जो प्रोफेशनल एजुकेशन है, जो पेशा वराना सलाहियत के जो तलीम है वहाँ सिर्फ 2 मिलियन यानी 20 लाख अफराद। अब 28 करोड़ की आबादी में आपके सामने ये दादोशुमार हमारे मुँह पर एक तमंचा है कि इतना बड़ा मुल्क, दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क आबादी के लिहाज से और तलीमी इन्हतात देखें कि किस नगुफ्ता बे हालत में है। और प्राइवेट स्कूलों में चंद स्कूल जो बड़े हैं उनमें तो उनकी इमारतें भी अच्छी हैं, उनमें अंदर सिस्टम भी कुछ बेहतर है, सहूलियात भी हैं। लेकिन ज़्यादातर जो प्राइवेट स्कूल हैं वो तो एक कमरे में, कहीं दुकानों में, कहीं इसी तरह की छोटी मोटी जगहों पे खुले हुए हैं और आए दिन हादसात भी मीडिया की ज़ीनत बनते रहते हैं। प्राइवेट को तो छोड़ें, सरकारी स्कूलों की जो हालत है वो अगर मैं आपके सामने तस्वीर रखूँ तो आप यकीन करें, बल्कि क्या रखनी है, आपने सोशल मीडिया पर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा देख चुके होंगे। और ख़ास कर पंजाब में तो कुछ फिर भी बेहतर सूरत हाल है, लेकिन बलूचिस्तान और सिंध के KPK में भी बड़ी बेहतर सूरत हाल है। वो तो मैंने खैर अपनी आंखों से देखी है। सिंध और बलूचिस्तान के जो स्कूल हैं वहाँ की इमारतों के वाले से, वहाँ स्कूल देखें वो मखदूश इमारतें, या इमारत है तो वहाँ बच्चे को नहीं, गाय भैंसें बंधी हुई हैं। बलूचिस्तान में वो बाहर ग्राउंड में बैठकर तलीम दे रहे हैं उस्ताद जो हैं। तो इस हालत पर पाकिस्तान को लाने वाली ज़ाहिर है वो एक किस हुकूमत को आप कसूरवार नहीं ठहरा सकते। जितनी भी आई हैं वो सारी इसमें बराबर की कसूरवार हैं। और यूनिवर्सिटी जो एनरोलमेंट होती है यूनिवर्सिटी में इसमें वो पाकिस्तान की तारीख में IS जब गई हैं तो वो आपको पता है वो कौन सा दौर था, वो 2021-22 का दौर था। वो इमरान खान साहब का था। 2.something% जो लोग हैं वो यूनिवर्सिटी में उनकी वो बड़ी थी दाखिले की शरह, और जो मौजूदा है वो 2% से भी कम हो गई है, वो कोई मेरे लिए 1.86 इस तरह की है। तो जब जहाँ बुनियादी तलीम ही नहीं, फिर इसीलिए उसके पैरेलल जो निज़ाम है वो बनते हैं, मदरसे हैं, वहाँ भी 30-35 लाख बच्चे जाते हैं। ज़ाहिर है जो लोग अफोर्ड ही नहीं कर सकते, एक तो आबादी बेतहाशा है, आबादी का बम जब फटना क्या है फट चुका है, इसीलिए हमारे जो सारे वसाइल हैं वो खाई जा रही है। अब बंदे कहते हैं कि नहीं जी वो तो अगर एक मुंह खाने के लिए आता है, 2 हाथ अल्लाह ताला ने दिए भी होते हैं। भाई 2 हाथ ये कोई 25 साल की उम्र तक 20-25 साल की उम्र में जाके इन हाथ से कमाना पड़ता है। वो उससे पहले सिर्फ एक मुंह है जो वो तो निगलने जानता है और खाना ही।
کمانے کی صورتحال بڑی بعد میں آتی ہے. اور دوسری طرف حکمرانوں کی جو ترجیحات وہ دیکھ لیں کہ 1100 کروڑ کے جہاز خرید رہے ہیں, ایک نہیں. آرمی چیف صاحب اپنا الگ خرید رہے ہیں, فیلڈ مارشل صاحب, وزیر اعلیٰ اپنے خرید رہی ہے, اور وہاں بس سیر سپاٹے. اور جو صورتحال تعلیم کی ہے, اس میں جو بجٹ ہم استعمال کرتے ہیں, یونیسکو جو اقوام متحدہ کا ایک ذیلی ادارہ ہے, وہ کہتا ہے کہ کسی بھی ملک کا اس کا جو جی ڈی پی ہے اس کا 4% منیمم تعلیم کے لیے اس کا جو بجٹ مختص ہونا چاہیے. اور پاکستان میں کبھی بھی یہ اپنی اس جو میکسیمم لمٹ ہے اس تک نہیں گیا. یہ بھی عمران خان صاحب کے دور میں ہی اپنی میکسیمم کیپیسٹی پہ گیا تھا. اور آج ہم جی ڈی پی کا, یہ عالمی بینک کی رپورٹ ہے, کسی کا کوئی اپوزیشن کا کوئی الزام نہیں جو ڈرا رہا ہوں, وہ 0.8% ہے جو عملی طور پر استعمال کرتے ہیں. باقی صورتحال اسکولوں کی, کالجوں کی, یونیورسٹی کی, اچھا پر چلو کام تعلیم میٹرک تک تو کر لیا. جو یونیورسٹیوں کا حال ہے وہاں بھی وہی اسلامیات, مطالعہ پاکستان, اردو اور معاشیات اور ریاضی اور چاند ایک اس طرح کے بیالوجی, کیمسٹری, فزکس کے ڈپارٹمنٹ تو ہوں گے, لیکن دنیا کیا یہاں رکی ہے؟ آپ کو اسپیس ٹیکنالوجی کے کوئی ڈپارٹمنٹ کتنی یونیورسٹی میں نظر آئیں گے؟ جا کے گوگل کر لیں, سرچ کر لیں کہ پاکستان کی یونیورسٹیوں میں اسپیس ٹیکنالوجی اور وہاں جو ایرونیٹیکل انجینئرنگ کے, یہ تو ظاہر ہے انجینئرنگ یونیورسٹی میں ہوں گے, جو اسپیشل انجینئرنگ یونیورسٹی ہیں وہاں تو کچھ نہ کچھ ان کو اس کے بارے میں بتاتے ہی ہوں گے شاید. لیکن عام جو یونیورسٹیز بھی ہیں وہاں سوائے یہ وہی جو میں نے کہا کہ مطالعہ پاکستان, اسلامیات, اردو لٹریچر, انگلش لٹریچر, اس طرح کے وہ سبجیکٹ پڑھا کے لوگوں کو آپ ماسٹرز کروا رہے ہیں. پیشہ ورانہ تعلیم ہاں بڑے ہیں, ووکیشنل سینٹر ہیں, ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ بھی ہیں, لیکن ہم نے ان کی حالت بھی اتنی ابتر کر دی ہے کہ وہاں پریکٹیکل جو ہے, تھیوری تو پڑھا دیتے ہیں لیکن پریکٹیکل کا کوئی لایا عمل ہی نہیں کہ اپنی صنعتوں کے ساتھ ان کو اس طرح جوڑ دیں کہ جیسے جیسے وہ آخری 5-6 ماہ رہ جائیں تو وہ وہاں پریکٹیکل بھی کر لیں ریلیٹڈ صنعتوں کے ساتھ, لیکن وہاں ان کو کوئی ایسی سہولت ہی نہیں. اور جب تک آپ پیشہ ورانہ صلاحیت کی جو پیشہ ورانہ تعلیم ہے اس طرف نہیں جائیں گے, میٹرک کے بعد ہی, میٹرک تک, بلکہ میٹرک میں ہی آپ کوئی نہ کوئی اس کو بچوں کو اسکول میں ایسا کوئی نظام بنا دیں کہ وہاں سے ہی وہ اپنا شعبہ چن لیں. جس نے انجینئرنگ کی طرف جانا ہے, وکالت میڈیکل کی طرف جانا ہے, یا جو الیکٹرک, پلمبر, الیکٹریشین, آٹو موبائل, اس طرح کی جو صنعتیں ہیں ان سے اسی وقت میٹرک سے شروع کر دیں, وہ سبجیکٹ پڑھائیں, ٹیکنیکل ایجوکیشن دیں, تو پھر شاید جا کر یہ جو ہماری معیشت ہے وہ بھی کچھ بہتر ہو جائے گی. اور تعلیم ضروری نہیں کہ آپ نے صرف ان کو وہی ماسٹر ڈگریز دینی ہے مطالعہ پاکستان میں اور اردو لٹریچر میں یا انگلش لٹریچر میں, ان کو چھوڑ دیں. وہ اس سے بہتر ہے کہ آپ میٹرک کے بعد 3 سال کا ایک ڈپلوما وہ بچہ کر لے, تو میں سمجھتا ہوں وہ کسی پی ایچ ڈی سے بھی بہتر ہے. اگر وہ پی ایچ ڈی پنجابی میں, اردو میں, پھر وہی مطالعہ پاکستان میں, اسلامیات میں یا کر لے تو اس کا کوئی نہیں. سائنس کی اور ٹیکنالوجی کی طرف جائیں, اور اپنی یونیورسٹی میں جو کم از کم مین یونیورسٹیز ہیں, کم از کم 10-15 یونیورسٹی ایسی مین چن لیں جہاں آپ اس طرح کی ٹیکنالوجی کو وہ ڈپارٹمنٹ قائم کریں. اگر ظاہر ہے پاکستان میں ایسی سہولیات نہیں یا ایسے پروفیشنلسٹ نہیں, ایسے ایجوکیشنلسٹ نہیں ہیں, تو باہر سے منگوا لیں وقتی طور پر. سائبر کرائم کی طرف وہاں بڑی ضرورت ہے. کمپیوٹر کی دنیا میں کمپیوٹر سمپل وہ پروگرامنگ کرنا, وہ تو آج چیٹ جی پی ٹی کو بھی دے دیں تو وہ بھی آپ کو کوئی نہ کوئی پروگرام اور ویب سائٹ بنا کے دے دے گا. لیکن وہاں سائبر کرائم کی طرف وہاں جو ایجوکیشن ہے وہ بڑی بڑی جو آگے پھر میزائل ٹیکنالوجی میں جاتی ہے, پھر آپ کے ڈیفینس سے ریلیٹڈ جو چیزیں جاتی ہیں, اندرونی سیکیورٹی کے ساتھ جو ریلیٹڈ جو ہوتی ہیں, جو آپ کے بڑے بڑے ادارے ہیں وہاں وہ ایسے ڈپارٹمنٹ قائم کریں. جبکہ یہاں پروفیشنل جو ایجوکیشن ہے وہ ان کی تعداد بھی 2 ملین ہے, 20 لاکھ, 28 کروڑ میں یہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. تو اس طرح پاکستان ترقی نہیں کرے گا. 1100 کروڑ کے جہاز لینے کی بجائے یہ تعلیمی معیار بہتر کریں, تعلیمی نصاب بہتر کریں, اور اپنے للے تللے اور یاشیاں بند کریں, اور پاکستان میں ایک آئین, قانون اور رول آف لا یہ قائم کریں تاکہ عوام کو اپنے حقوق حاصل کرنے میں آسانی رہے ان کے ہوتے ہوئے, ورنہ فستا یہ تو ہے ہی.
تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.